बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि वसल्लम बहुत शुक्रिया जी। मिनिस्टर फॉर रिलीजियस अफेयर्स कादरी साहब जो हैं, डॉक्टर कादरी साहब, वो अवेलेबल नहीं हैं, तो उनके बिहाफ पर मैं इस पर रिस्पॉन्ड करूँगा। सर, सबसे पहली बात तो ये है कि मदीना की रियासत की बिल्कुल हमने बात की है और हमें इस पर फ़ख्र है और इंशाल्लाह ये करके दिखाएंगे। और मदीना की रियासत में जो है इंसाफ पे निज़ाम चलता है और आवाम से और लोगों से सच बोला जाता है। सारा मैं आपको बताऊँगा कि इजाफ़ा जो है उनको क्यों करना पड़ा। हमारी ख्वाहिश थी और अब भी ये ख्वाहिश है कि ये इजाफ़ा ना हो। मेरे पास मेरे लेफ़्ट साइड पे असद उमर साहब फाइनेंस मिनिस्टर मौजूद हैं। नॉर्मली जब किसी चीज़ में सब्सिडी की ज़रूरत हो और कोई रिलीफ चाहिए होता है तो असद उमर साहब उस पर ज़ाहिर है क्योंकि ख़जाने का वो ख्याल रखते हैं तो वो उनकी तरफ से इतनी आसानी से रिलीफ नहीं मिलता, लेकिन इस पे असद उमर साहब की सपोर्ट थी, वो चाह रहे थे कि मिले, लेकिन कुछ वजूहात की बुनियाद पे वो ना किया जा सका। वो मैं आपको बताता हूँ। अब भी हमारी ख्वाहिश है कि इसमें रिलीफ मिल जाए, कोशिश हमारी जारी है। थोड़ा सा मैं कि ये क्यों हमें करना पड़ा। सर, पहली बात तो ये है, जिस तरह मैंने कहा, मुश्ताक साहब ने कहा कि लोगों को हज से जाने से रोका जा रहा है, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन मैं ये सवाल ज़रूर करना चाहूँगा कि 2017 में और 2018 में जो हज पॉलिसी बनी तो कुछ आपके इश्यूज़ ऐसे होते हैं जिस पे कंट्रोल नहीं होता। जो पाकिस्तान से बाहर, जो सऊदी अरब में जो रेट्स में इंक्रीज़ होती है, 2018 इलेक्शन का साल था। इलेक्शन के साल में मुस्लिम लीग नवाज़ की उस वक्त की हुकूमत ने 2017 के ही रेट्स रखे। मैं आपको थोड़े से फैक्ट्स फिगर्स बता देता हूँ कि क्यों ये हमें करना पड़ा। पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि 70% अखराजात जो हैं आपके हज के वो सऊदी अरब में ही आते हैं और उस पर फिर हमारा कोई कंट्रोल नहीं होता। बिल्डिंग्स जो 2000 में हमें मिल रही थी उस पर पाकिस्तानी रुपीज़ 60,900 2017 में हमारा खर्चा आ रहा था, जो कि 2100 सऊदी रियाल बनता है। और सऊदी रियाल का भी मैं आपको बता दूं कि आज असद उमर साहब इधर मौजूद हैं, ही में करेक्ट मी, कि 2017 में 29 रुपये का एक सऊदी रियाल था, जो 31.5 का 2018 में हो, और अब वो 39 का है। 60,000 रुपये जो आपकी बिल्डिंग अकोमोडेशन के 2017 में लग रहे थे, वो सऊदी अरब में, जिस पे हमारा कंट्रोल नहीं है, सऊदी अरब हमसे उसके 94,185 हमसे अब वो चार्ज करेंगे। सलवात ट्रांसपोर्ट पे 9,280 रुपये हम उनको दे रहे थे, जो 320 सऊदी रियाल बनती है। 2017 में राउंड अबाउट 9,000 रुपये दे रहे थे, जो अब 13,104 हमें देने पड़ेंगे सऊदी अरब में। 23,000 फूड चार्जेस के 23,606 टू बी एग्जैक्ट हमें देने थे 2017 में। 23,000 से बढ़ के 38,000 अब हमें सऊदी अरब को वहां पे देने पड़ेंगे। 23,200 रुपये मदीना अकोमोडेशन चार्जेस थे, जो 23,000 से 40,000 सऊदी अरब में हम पे बढ़ा दिए गए हैं। कंपल्सरी हज चार्जेस टू मकतबुल वकला 31,000 रुपये हम दे रहे थे, 31,813 2017 में। अब हमें 31 के बजाय सऊदी अरब को 70,000 देने पड़ेंगे, सऊदी रेट्स में चेंज होने की वजह से और अकोमोडेशन चार्जेस में और फेयर्स में इजाफे की वजह से। जमजम पे भी चार्जेस में वहां पे इजाफा, 190 रुपये का हमें मिल रहा था पैकेज, अब 409 का हमें मिल रहा है, तकरीबन 50% का इजाफा हर चीज़ में उधर। वी हैव टू फेस दैट। 25,520 हमें चार्जेस हो रहे थे मशायर के, जो 25 से 42,000 से इंक्रीज हो गया। 3-4 हेड्स और मैं आपको बता दूं। ट्रेन चार्जेस 7,250 से बढ़ के 20,475 हो गए हैं। 7,000 से 20,000 बढ़ गए हैं सऊदी अरब में हम पे। 290 रुपये जो अराइवल पे जो भाजी जाते हैं उनको एक स्नैक्स मिलती है, 290 से वो 409 पे पहुंच गया, 290 से 409 पे वहां पे पहुंच गया। 580 रुपये जो हमें देने, लगेज चार्जेस हम देते थे जद्दा, मक्का टू मदीना एंड मदीना तुल मुनव्वरा टू ये मदीना एयरपोर्ट, 580 रुपये पहले दे रहे थे 2017 में। 2018 में उसमें कोई इंक्रीज नहीं की गई क्योंकि इलेक्शन का साल था, उन्होंने वोट चाहिए थे, तो वो चीज़ आगे की हुकूमत पे ट्रांसफर की, वो हम पे ट्रांसफर की। अब 580 से 819 रुपये आपको जो है वो चार्जेस देने पड़ रहे हैं। एक्सप्रेस सर्विस एट एयरपोर्ट्स 290 था, 409 हो गया। कुर्बानी का थोड़ा सा मैं आपको एग्जांपल दे दूं। कुर्बानी 13,050 में हमें मिल रहा था 2017 में, जो 19,451 में
ایئر ٹریول جو ہے, جو کچھ پرائیویٹ ایئر لائنز بھی اس میں ہیں, ان کی طرف سے جو ہمیں کوئی 17,000 کی میرے خیال میں ادھر سے بھی انکریز وی ہیو ٹو فیس دیٹ 17,000 کی. تو آنریبل چیئرمین صاحب, آپ مجھے یہ بتائیے کہ یا تو حکومت جو ہے کہیں اور اس کی کٹ لگائے, وہ بوجھ کہیں اور ڈالے, یا پھر وہ عوام کی طرف ٹرانسفر ہو کسی نہ کسی لیول پہ. کوشش یہ کی گئی ہے کہ جتنا ہو سکے ان کو ریلیف ملے, اور اس پہ ہمارے فائنانس منسٹر صاحب سپورٹ بھی کر رہے تھے, لیکن ظاہر ہے وہ کوشش تو کامیاب نہیں ہو سکی. خواہش ہماری اب بھی ہے کہ اس کو ہم کم کریں, لیکن یہ بات کرنا کہ لوگوں کو حج سے روکا جا رہا ہے, لوگوں کو جو ہے مدینہ کی ریاست میں یہ رنگ اس کو دینا ٹھیک نہیں ہے, کیونکہ جتنا چارجز بڑھے ہیں, جتنا پاکستان کے روپے کی قدر میں کمی آئی ہے, جتنا 2017 اور 18 میں الیکشن کی وجہ سے اس وقت خرچہ نہیں بڑھایا گیا, جو کہ میرے خیال میں اس وقت بڑھانا چاہیے تھا. اگر آپ تھوڑا سا بتدریج بڑھاتے تو ہو سکتا ہے کہ اس وقت اتنا زیادہ نہ بڑھانا پڑتا. بہرحال میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت اس پہ کوشش کر رہی ہے, قادری صاحب کی بھی کوشش ہے کہ حج سے پہلے اس میں کچھ نہ کچھ ریلیف انشاءاللہ عوام کو مل جائے. تھینک یو. دوسری جی وضاحت نہ دیں, بات کر لیجیے. ویسے منسٹر فائنانس بیٹھے ہیں, اس پہ کوئی سبسڈی بھی اگر دے دیں تو اچھی بات ہوگی حاجیوں کے لیے. تو یہ تو بس کر دیں اور فردر جی تاکہ. تھینک یو جی. دا کالنگ اٹینشن نوٹس از ڈسپوز آف. جی میڈم, آرڈر نمبر 4 کالنگ اٹینشن نوٹس یہ ڈیفر کر دیتے ہیں. منسٹر صاحب نے ریکویسٹ کی, آپ سے بات بھی ہو گئی تھی. جی جی کیا بات ہے میڈم؟ جی بات یہ تو ڈیفر ہو گیا. مجھے پوائنٹ آف آرڈر پہ شاندہی کرے گی, اس کو ہم شامل بھی کریں گے. ایک چیز میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ آج مجھے اس بات کا تو احساس ہو گیا کہ بار بار جو اپوزیشن کے جو ممبرز ہیں, جو سینیٹرز ہیں, آنریبل سینیٹرز, ان کو جو میں بہت زیادہ یاد آتا ہوں, تو وہ اس لیے نہیں ہے کہ وہ کوئی اہم ملکی معاملات یہاں پر ڈسکس کرنا چاہتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ ڈیسیشنز ہوں ملک کی بہتری کے لیے, وہ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے کرنا چاہتے تھے. بیکاز یہاں پر میں موجود ہوں, بار بار بلانے کے بعد میں موجود ہوں, لیکن وہ یہاں پر سننے کے لیے نہیں ہے. میں آپ کو صرف مختصراً صرف یہ کہوں گا کہ ایک چیز جو ذہن میں رکھنے کی ہے, فاروق نائک صاحب نے جو ذکر کیا تھا, یہ بجٹ تھا ہی نہیں, یہ ایک اکنامک ریفارم پیکج ہے. اس کے جو فائنانس بل کی امپلیکیشنز ہیں وہ ہم نے یہاں پر ڈاکیومنٹ کی ہیں. کوشش یہ ہے کہ ملک کو بہتری کی طرف, معیشت کو بہتری کی طرف لے جایا جائے. اور آپ کے وساطت میں ملک کو بھی خوشخبری دینا چاہتا ہوں. 2-3 چیزیں جو ہوئی ہیں, کیونکہ بڑی ایک تھی کہ جو مارکیٹس کے اندر پریشانی ہے, انسرٹنٹی ہے, غیر یقینی صورتحال ہے. جنوری کے مہینے میں چیئرمین صاحب, جتنا پاکستان سٹاک ایکسچینج کے انڈیکس میں اضافہ ہوا ہے, 2018 پورے سال میں جتنی کمی ہوئی تھی وہ ایک ماہ میں اس سے زیادہ اضافہ ہو گیا ہے. 10.1% مارکیٹ انڈیکس میں اضافہ ہوا ہے, 3,733 پوائنٹ کا اضافہ ہوا ہے. اسی طریقے سے بینکس پی آئی بی کو لینڈ نہیں کر رہے تھے, لانگ ٹرم لینڈنگ حکومت کو کرنے کے تیار نہیں تھے. 1.5 سال سے یہ صورتحال تھی. اور اب جو آخری آکشن ہوا 23 جنوری کو, اس کے اندر 350 ارب روپے کی بڈز آئیں, تو بینکس میں بھی کانفیڈنس واپس بحال ہوتا جا رہا ہے. اور آخری چیز جو اس کو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ تو ملک کے اندر میں بتا رہا تھا جو بہتری ہوئی ہے, جو انڈیکیٹرز آئے. انٹرنیشنل بانڈ مارکیٹ کے اندر چیئرمین صاحب آپ کو خوشی ہوگی کہ جنوری کے مہینے میں پوری ایشیا کی ایمرجنگ مارکیٹس میں سب سے زیادہ بہتری جو ہوئی ہے وہ پاکستان کی بانڈ پرائسز میں ہوئی ہے. جی تو منسٹر صاحب فورم پوائنٹ آؤٹ کر دیا جی. ہاؤس کاؤنٹ بھی میڈ جی. جی تشریف رکھیں سینیٹر صاحب. The questions, resolutions and motions under Rule 218, notices of which were received for the current session but have not been taken up in the House, will not be lapsed on prorogation of this session and will be carried forward for the next session. I will now read out the prorogation order received from the President. In exercise of powers conferred by Clause 1 of Article 54 of the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan, I hereby prorogue the Senate session on the conclusion of its business on 1st February 2019. Signed, President.